सब्सक्राइब कीजिए। क्या दिया था हजरत रबिया को हुजूर ने? जन्नत ही तो मांगी थी उन्होंने, जन्नत में साथ मांगा था। सरकार ने जन्नत भी दी, जन्नत में साथ भी दिया। सवाल पूरा फरमाया, लेकिन फिर हुजूर ने एक उनसे भी मुतालिबा किया। ये तो सरकार ने फरमाया, जैसे ही फरमाया सल्ली या रबिया मुझसे मांगो, उन्होंने कहा मुआफकतका फिल जन्नह, सरकार जन्नत में आपका साथ मांगता हूं। सरकार ने दे दिया। लेकिन फिर जो हुजूर ने फरमाया उसे भी सुनो। सरकार ने फरमाया, रबिया ये तो हमने तुम्हें दे दिया, लेकिन कसरते सुजूद से मेरी मदद करो। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, मफहूम क्या है, मुराद क्या है? ए रबिया, तूने जो मांगा था तुझे दे दिया, अब तू सजदे कसरत से करना, ताकि दुनिया को पता चले कि जिसे मैंने दिया था वो इस लायक है कि अपनी जिंदगी मौला के कुर्ब में गुजार रहा है। सजदा क्या है? क्या है सजदा? कोई मामूली अमल है? कोई छोटा अमल है? कुरान उठा करके देखो, ये मुसलमानों की गलती कहां हुई। ये सेठ इसके पास चले गए, चलो इतना मिल जाएगा, इसके पास चले गए इतना मिल जाएगा, इसके पास चले गए इतना मिल जाएगा, इससे डीलिंग किया इतना मिल जाएगा, सबके करीब होने। ये सेठ आदमी है, इससे करीब रहो, काम निकलेगा, पता नहीं कब काम आ जाए। फिर उसके पास हलाल हो या आराम हो उससे मतलब नहीं, माल है बस। इल्ला माशाअल्लाह, इसके करीब, उसके करीब, इसके करीब, उसके करीब, सबके करीब होने का बंदा सोचता है। लेकिन मैं अजमेर मुकद्दस से करीब एक देहात में गया, प्रोग्राम के अंदर एक बुजुर्ग का आस्थाना था, लोगों ने मद्दू किया, हाजिर हो गया। तो पूरे गांव के अंदर एक भी बैतुल खला नहीं, ऐसा गांव। और जाकर के कहीं मतलब दूर दराज अंधेरे में जाकर के इस्तिंजा पानी करने का मामला था। तो पहुंचा, बस एक ख्याल आया अचानक, जहन में एक बात आई कि यार हम लोग दारुलूम चलाते हैं, स्कूल चलाते हैं, तो कभी ये सेठ के पास जाना पड़ता है, उनकी ब्रेन वॉशिंग करनी पड़ती है, उनको फजीलत बतानी पड़ती है। अब क्या होता है, एक दारुलूम में कितने बच्चे पढ़ते हैं? 50 बच्चे, 60 बच्चे, 100 बच्चे। लेकिन एक साल के उनके खर्चे के लिए, उनको खिलाने के लिए, पिलाने के लिए, असातिज़ा को तनख्वाह देने के लिए, मेंटेनेंस के लिए हमें जाना पड़ता है, उनकी ब्रेन वॉशिंग करनी पड़ती है, सब कुछ करना पड़ता है। मैंने सोचा कि यार 800 साल हो गए गरीब नवाज अलैहि रहमतो व रिजवां के विसाल को, कमो बेश 800 साल से ज्यादा। गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के यहां लंगर तो पहले भी चलता था। मैं जरा देखूं तो सही, गौर तो करूं कि गरीब नवाज किस बादशाह के दरवाजे पर गए, किस सेठ से गरीब नवाज ने चंदा मांगा, जरा गौर तो करूं। मुझे कहीं नहीं मिला कि गरीब नवाज ने किसी से चंदा मांगा हो, बल्कि मैं ये देखता हूं कि अकबर बादशाह भी भीख मांगने इनके दर पे आता है। तो मैं ये सोचा कि या अल्लाह, माजरा क्या है? लंगर तो कल भी चलता था और 800 साल हो गए, आज भी चल रहा है। तो मामला बस इतना था, हम इंसानों से करीब होने की कोशिश करते हैं, वो खालिक से करीब होने की कोशिश। उन्होंने जिंदगी उससे करीब, और करीब कैसे? एक ही अमल, और वो सजदा था, सजदा। इसलिए कि कुरान में अल्लाह ने फरमाया, सजदा करो और मुझसे करीब हो जाओ। और जो खुदा से करीब हो जाए उसको किसी चीज की कमी नहीं रहती है। इसीलिए हुजूर ने हजरत अबू हुरैरा से फरमाया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, या अबा हुरैरा मुर अहलक बिस्सलाह, ए अबू हुरैरा अपने अहल को नमाज का हुक्म दो, ऐसी जगह से रोजी मिलेगी कि इंसान का गुमान भी नहीं पहुंचेगा।
مجھے بتائیے کہ نہ باپ بیٹے کو نماز کا حکم دے رہا ہے، چھوڑ رہا ہے نماز. اب یہاں تھوڑی سی وضاحت کرتا ہوا چلوں. آقا کا ایک ارشاد سنا دوں، الصلاۃ عماد الدین، نماز دین کا ستون ہے. فمن اقامہا، جس نے اسے قائم کیا اس نے دین کو قائم کیا، اور جس نے اسے ضائع کیا اس نے دین کو ضائع کیا، دین کو ڈھا دیا. ایک سوال میں آپ سے پوچھتا ہوں، آپ کا قیمتی موبائل آپ کے سامنے پڑا ہے، آپ کا بیٹا اٹھا کر کے توڑ رہا ہے، آپ برداشت کرو گے؟ آپ کا بچہ کھیل رہا ہے بال کے ساتھ، فرنیچر موجود ہے، کانچ ٹوٹ جائے گا، آپ اسے برداشت کرو گے؟ نہیں. آپ اپنے گھر کی چیز، اپنی قیمتی چیز ٹوٹ جائے، بچہ توڑ دے، یہ گوارا نہیں کر سکتے. اور آج آپ کی اور ہماری اولاد روزانہ دین ڈھا رہی ہے اور ہم برداشت کر رہے ہیں. برداشت کر رہے ہیں. ہمیں اس کی فکر نہیں کہ کیا کر رہا ہے بچہ. نہیں پڑھتا، نماز نہیں پڑھتا، لیکن یہ نماز نہیں پڑھ رہا ہے، یہ عمل نہیں ہے، وہ روزانہ دین کو ڈھا رہا ہے. یہ دین ڈھا رہا ہے آپ کے بچے سے. اور جو نماز چھوڑتا ہے اس کی ذات سے دین مسمار ہو رہا ہے. دین کے سلسلے میں کوئی گالی دے تو آپ آستین چڑھاتے ہو، اور حضور نے فرما دیا جس نے نماز چھوڑ دی اس نے دین کو ڈھا دیا. تو نماز چھوڑنے والا روز دین ڈھا رہا ہے، روز دین مسمار کر رہا ہے، اور اس کی کسی کو فکر نہیں، کسی کو خیال نہیں. وہ تڑپ جو نماز کی ہونی چاہیے، وہ فکر جو سجدے کی ہونی چاہیے، وہ جذبہ جو سجدے کا ہونا چاہیے، اب مسلمانوں میں خال خال نظر آتا ہے. اب تو آپ دیکھیں نا کہ سجدہ بھی بس وہ ایسے سر رکھے اٹھا لیے، بس کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ روح نکل جائے. وہ سکون. اسی لیے ڈاکٹر اقبال بھی معمولی شاعر نہیں، سجدے ہی کو انہوں نے کوٹ کیا. وہ سجدہ جس سے روح زمین کانپ جاتی تھی، آج اسی کو ترستے ہیں ممبر و محراب. میں ممبر و محراب پر کچھ تبصرہ نہیں کرتا، اس پر تبصرہ نہیں کرتا، لیکن وہ سجدہ جس سے زمین کانپ جاتی تھی. اللہ اللہ. مومن کا سجدہ، جہاں مومن سجدہ کر دے وہ زمین مومن کی ہو جایا کرتی تھی، اس لیے کہ وہ قرب خدا کی دولت سے مالا مال ہو جاتا. آئیے میں آپ کو بتاؤں، قرآن مقدس میں اللہ نے فرمایا ان الارض یرثها عبادی الصالحون، بے شک ہم نے اس کو زمین کا وارث کیا جو نیک عمل کرتا ہے. اور نیک عمل کے اندر سب سے بڑا عمل یہ ہے بندہ سجدہ کرے. کتنا کرم ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا، کتنا کرم ہے، کتنا کرم ہے. کہ پہلے کے انبیاء کرام اور ان کے امتیوں کو عبادت کرنی ہوتی تو عبادت گاہ میں جا کر کے نماز پڑھتے یا عبادت کرتے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے میرے لیے ساری زمین کو مسجد بنا دیا، ساری زمین کو. اب جہاں نماز کا وقت ہو پاک زمین مصلی بچھاؤ، نماز پڑھ لو. کتنا کرم ہے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا. کہیں بھی جہاں وقت ملا، وقت نماز آ گیا، مصلی بچھاؤ، نماز پڑھ لو. میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، مسجد میں بندہ نماز کے لیے جاتا ہے. اب وہ جگہ تو ایسا نہیں کہ نماز میں صرف سجدہ ہی کرتا ہے، کھڑا بھی تو رہتا ہے، رکوع بھی تو کرتا ہے. یہ سب نماز کے فرائض میں سے ہے نا، لیکن اس کا نام مقام نہیں رکھا گیا.
کہ کھڑے رہنے کی جگہ مقعد نہیں رکھا گیا قاعدے کی جگہ، بلکہ اس کو قرآن نے کیا کہا؟ مسجد، سجدے کی جگہ۔ پتا چلا اس کو سجدے کی جگہ کہہ کر مولا نے اس عمل کی وضاحت کر دی کہ تو میرے بندے جب سجدے میں جاتا ہے تو مجھ سے قریب ہو جاتا ہے، اس لیے میں نے اپنے گھر کا نام بھی مسجد ہی رکھا ہے، اس لیے یہی رکھا ہے۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔